जी अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। साबिक आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने उन दिनों में जिन दिनों में वो आर्मी चीफ थे, सहाफियों से बात करते हुए कहा कि जो ऑरेंज लाइन का मंसूबा है, जो ट्रेन लाइन का मंसूबा था पंजाब में, उसमें मुबैना तौर पे शहबाज शरीफ साहब ने 45%, जी हाँ जी 45% कमीशन खाया। ये बात बताई है कामरान खान साहब के शो के अंदर हामिद मीर साहब ने। हामिद मीर साहब का कहना था कि जनरल कमर जावेद बाजवा साहब ने जब सहाफियों को ये बताया तो मैंने भी फिर उनसे पूछा कि 45% कमीशन उन्होंने ले लिया, तो फिर ये मंसूबा किस तरह बना। लेकिन वो उस वक्त के आर्मी चीफ थे, उनकी जानिब से इस किस्म का बयान आना और फिर बाद में उसी शख्स का मुल्क का वजीर आजम बन जाना, ये अब पता नहीं, वो क्या पता इसको क्लैरिफाई करें, वो कहें कि मैंने ऐसी बात नहीं की है। हालिया अरसे में हमने देखा कि मुख्तलिफ बयानात वगैरह सामने आते रहे जिसके ऊपर उनकी क्लैरिफिकेशन भी आती रही कि जनाब मैंने ये नहीं कहा, लेकिन ये बड़ा संगीन इल्जाम है। और हामिद मीर साहब ने भी यही फरमाया कि मैंने उनसे उस वक्त भी कहा कि इसका कोई फिर सबूत वगैरह सामने आना चाहिए। ये तो बड़ा संगीन किस्म का इल्जाम है। आपको पता है कि वो एक मनी लॉन्ड्रिंग का केस भी था, उस मनी लॉन्ड्रिंग के केस में अब तो वो बरी हो गए हैं, उनके साहिबजादे भी बरी हो गए हैं। उस केस की काफी ज्यादा तफसीलात थी, उसमें जो पैसा था वो मुख्तलिफ अकाउंट्स वगैरह में आता रहा। ये कल भी पीटीआई वालों ने भी वो सारी तफसीलात शेयर की हुई थी, अदालत के अंदर भी वो तफसीलात थी। अगर उसमें कुछ चीजें मैं आपसे शेयर कर दूं, मलिक मकसूद, जो जिसे मकसूद चपड़ासी भी कहते थे, उनके कुल डिपॉजिट जो है वो 3 अरब से ज्यादा, 25,000 उनकी तनख्वाह थी, 3 अरब से ज्यादा उनके अकाउंट में डिपॉजिट हुए थे। इसी तरह एक कैशियर था, उसके 1 अरब से ज्यादा, एक और क्लर्क था जनाब, उसके भी 1 अरब से ज्यादा। तो ये बड़ी लंबी फहरिस्त है कि ये पैसा आता रहा, अकाउंट्स के अंदर आता रहा। और उन दिनों में जो इंटरव्यूज वगैरह भी दिए मुख्तलिफ टीवी चैनल्स के ऊपर, उसमें भी कोई तसल्ली बख्श जवाब वगैरह नहीं दे सके थे। आपने सलमान शहबाज का इंटरव्यू सुना होगा जियो न्यूज के ऊपर, उसके अलावा दीगर जगहों के ऊपर भी चीजें वगैरह आई थी, मीडिया पे रिपोर्ट हुई थी। लेकिन यकीनन अदालत ने समझा होगा कि ये सारी चीजें ऐसी हैं, इसलिए कि वो अब सारे मुकदमात खत्म हो गए हैं, उसमें उनको बरी कर दिया गया है। और अब ये नया इल्जाम जो सामने आ गया है कि कमर जावेद बाजवा साहब ने बताया था, जिस वक्त वो आर्मी चीफ थे, उन्होंने ये दावा किया था मुबैना तौर पे कि ऑरेंज लाइन ट्रेन के अंदर शहबाज शरीफ साहब ने 45% कमीशन खाया। अब ये बड़ी, जिस तरह मैंने अर्ज की कि बड़ा संगीन जो है ये एक तरह से इल्जाम है। अगर उन्होंने लगाया या उन्होंने जो भी कहा है, हो सकता है कि आने वाले दिनों में कोई क्लैरिफिकेशन उनकी जानिब से सामने आए, वो इसके ऊपर कोई अपना मौकिफ दें। बाकी तोशा खाना जो है उसके मामला चल रहे हैं, और तोशा खाना और करप्शन रोकने के लिए पाकिस्तान में आपको पता है बड़ा जरूरी है, हमने करप्शन खत्म करनी है। इमरान खान साहब के खिलाफ, परवेज इलाही साहब के खिलाफ वो सारे मुकदमात वगैरह दर्ज हो रहे हैं। और परवेज इलाही साहब को आपको पता है कि कभी एंटी करप्शन के एक मुकदमे में वो छूटते हैं तो दूसरे में उनको पकड़ लिया जाता है। और वो तोशा खाना का केस भी बड़ी जल्दी जल्दी चलाने की ख्वाहिश है, और वो इमरान खान की घड़ियों का भी बार बार जिक्र है। और फिर जब तोशा खाना की डिटेल्स आई थी, ज्यादा डिटेल में मैं नहीं जाता, वो इमरान खान की घड़ियां कहते थे जी 6 घड़ियां उन्होंने ली हैं और पता नहीं उसमें से कोई घड़ी बेच दी है। तो बाकी जिन लोगों ने तोशा खाना से जो कितने 100 वहां पे तोहफे थे तोशा खाने से, वो जिनको मिले थे वो तोहफे किधर है। अगर मैं सिर्फ घड़ियों की बात करूं तो शाहिद खाकान अब्बासी और उनकी फैमिली जो है, जो साबिक वजीर आजम शाहिद खाकान अब्बासी साहब, 11 घड़ियां तो वो लेके गए। नवाज शरीफ साहब 9 घड़ियां, इसी तरह कुलसूम नवाज साहिबा का नाम भी है इसमें, ममनून हुसैन साहब का नाम भी है, ख्वाजा आसिफ साहब की भी 4 घड़ियां हैं, एहसन इकबाल साहब ने भी उनकी भी कोई 2 घड़ियां सामने आई थी, फिर शायद उन्होंने कोई वापस वगैरह भी की थी। इसहाक डार साहब का भी नाम है इसके अंदर, जो तोशाखाना की फहरिस्त है, 4 घड़ियां। और इसके अलावा और भी बहुत सारे लोग हैं जो तोहफे लेके गए तोशाखाना से, वो सारी चीजें सामने। फिर कहा जाता है कि नहीं जी वो उन्होंने बेची नहीं, उनके अपने पास है। तो अब यह भी जरूरी है, अगर उन्होंने नहीं बेची तो जिसने वापस नहीं की है, जिसके पास हैं, जिस मौजूद शख्सियत के पास, वो अपनी 11 घड़ियां रखे सामने और प्रेस कॉन्फ्रेंस करे और बताए कि जनाब ये एक पेपर वर्क है और ये 11 घड़ियां हमारी, और हमने कहीं नहीं बेची, हमारे पास है। पर उसका जिक्र नहीं होता। वो तोशा खाना एक तरफ ज्यादा चीजें चलती रहती हैं। तो बाकी जिस तरह मैंने पहले भी अर्ज किया कि परवेज इलाही साहब को अगर जमानत भी मिल जाती है तो उनको छोड़ा नहीं जाता। इस वक्त भी एक्सप्रेस ट्रिब्यून रिपोर्ट कर रहा है, जिस वक्त मैं ये वीडियो बना रहा हूं, अभी कुछ देर पहले ही ये खबर थी कि परवेज इलाही की रिहाई के हुक्म पर जेल हुकाम का एतराज, उनको छोड़ा नहीं जा रहा है। डीआईजी को अदालत ने तलब कर लिया है। जिस वक्त तक ये वीडियो आपके सामने आए, हो सकता है कि चीजें फर्दर डेवलप
ہو چکی ہوں، پر یہ ہے کہ اس وقت جو ہے پرویز الہی صاحب کے لیے مشکلات ہمیں نظر آ رہی ہیں۔ جو اداکار اسد ہیں انہوں نے ایک بات کی بھی کہ ان دنوں پاکستان میں پی ٹی آئی کا سپورٹر ہونا اور بھارت میں مسلمان ہونا جو ہے نا وہ کافی مشکلات کا باعث بن سکتا ہے لوگوں کے لیے۔ یہ کسی نے شیئر بھی کی ہوئی ہے پی ٹی آئی کے آفیشیل ٹویٹر اکاؤنٹ سے، ان کا یہ کوٹ کسی نے شیئر کیا ہوا ہے۔ اور پھر ہم نے جس طرح ذکر کیا پرویز الہی صاحب کا ذکر کیا، علی محمد خان صاحب کو کتنی دفعہ پکڑا گیا دیگر لوگوں کے ساتھ، تو وہ کافی چیزیں آج کل ہو رہی ہیں جس میں لگتا ہے اس طرح کے تحریک انصاف تھوڑی سی زیر عتاب ہے، اور اسی کو مد نظر رکھتے ہوئے انہوں نے اب اپنی نئی حکمت عملی بنائی ہے الیکشنز میں جانے کی، اور اس کے اندر وہ نئی تقرریاں بھی ہوں گی۔ کل میں نے آپ کو بتایا تھا، یہ خبر دی تھی کہ عمران خان صاحب نے جماعت کو حکم دیا ہے کہ الیکشن کی آپ بھرپور تیاری کریں، اب ہمیں کہیں سے ریلیف مل سکتا ہے۔ اگر آپ میرے ولاگز دیکھتے ہیں اور باقاعدگی سے دیکھتے ہیں، اگر نہیں دیکھتے تو میں آپ کو بلیم نہیں کرتا، آپ کی مہربانی ہے اگر آپ لوگ کو میں سے کوئی اگر کافی عرصے سے باقاعدگی سے دیکھ رہا ہے۔ جس وقت عمران خان صاحب کی حکومت ختم ہوئی تھی تو اسی وقت خبریں آنا شروع ہو گئی تھی، ڈٹ گیا کپتان نے بازی پلٹ دی، اور اس طرح کے تھب نیلز بنتے تھے، 7 دن میں الیکشن ہو جائے گا، یہ ہو جائے گا۔ میں نے آپ کو کہا تھا کہ ان کو کوئی ریلیف نہیں ملے گا کسی بھی ادارے کی طرف سے، کسی طرف سے بھی کوئی ان کو لیگل پولیٹیکل کسی قسم کا ریلیف نہیں ملے گا۔ ان کو صرف اور صرف ایک دن ریلیف ملے گا، جس دن فیصلہ عوام کے ہاتھ میں ہوگا، جب بھی ہوگا۔ جب وہ ضمنی انتخابات ہوئے پنجاب کے اندر، ادھر جب ووٹ پڑا تو وہاں پہ ان کو ریلیف ملا، اور سب نے دیکھا کہ کس طریقے سے انہوں نے 20 میں سے 15 سیٹیں جیت لی۔ ضمنی انتخابات میں جناب 70% سے زیادہ سیٹیں وہ لوگ جیت چکے ہیں۔ تو یہی چیز ہے کہ ان کو ریلیف جو ابھی بھی اگر ریلیف ملے گا تو وہ صرف اور صرف عوام کے ووٹ سے ملے گا تحریک انصاف کو، باقی کسی جگہ سے ان کو کوئی ریلیف اس طرح نہیں مل سکتا۔ تو اب جو ہے وہ انہوں نے الیکشن کی تیاری کر رہے ہیں، الیکشن لڑنے کی بھرپور انہوں نے اپنی ٹیم کو کہا ہے کہ آپ جناب اسٹریٹجی بنائیں، ہم نے کس طریقے سے الیکشن لڑنا ہے، نئی تقرریاں ہوں گی، نئے لوگوں کو مختلف عہدوں پہ لگایا جائے گا۔ شاہ محمود قریشی صاحب کو چیزوں کو لیڈ کریں گے، اور خان صاحب جو ہے وہ ان کو گائیڈ کریں گے اور لوگوں کو بتائیں گے۔ اور جس طرح میں نے کل بھی عرض کی تھی کہ جو لوگ جیل میں ہیں، جن میں کارکن بھی ہیں، لیڈران بھی ہیں، ان کو بھی ٹکٹ دیے جائیں گے، وکلا کو ٹکٹ دیے جائیں گے، مختلف لوگوں کو ٹکٹ دیے جائیں گے، ان لوگوں کو ٹکٹ دیے جائیں گے کہ جو اپنے ووٹ کی تھوڑی بہت حفاظت بھی کر سکیں جتنی ممکن ہو سکتی ہے ہیومنلی، اور ساتھ ساتھ وہ جنہوں نے حالیہ عرصے میں جنہوں نے ساتھ نہیں چھوڑا۔ تو یہ نئی حکمت عملی تیار ہو رہی ہے جناب پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے الیکشنز کے لیے، اور اس کے اوپر کام ہو رہا ہے۔ خان صاحب جس طرح میں نے آپ کو بتایا کہ انہوں نے شاہ محمود قریشی صاحب کو ٹاسک دیا ہے، کچھ دیگر لوگوں کو بھی وہ obviously سامنے ہوگا، ایک پوری جس طرح جماعت میں مشاورت سے چیزیں ہوتی ہیں وہ ہوں گی، لیکن چیزیں آپ کو تھوڑی تھوڑی بدلتی بھی نظر آئیں گی۔ اچھا، دوسری طرف ملک کے اندر جو سیکیورٹی فورسز کے اوپر حملوں کا سلسلہ اور دہشت گردی کے مختلف واقعات جو ہیں ان کا سلسلہ جاری ہے۔ یوب چھاونی جو ہے بلوچستان کا علاقہ یوب چھاونی، وہاں پہ بہت بڑا حملہ کیا دہشت گردوں نے، وہ مسلح دہشت گرد تھے، فلی ٹرینڈ تھے، انہوں نے وہاں پہ حملہ کیا۔ اب تک کے اطلاعات کے مطابق 3 دہشت گرد وہاں پہ مارے جا چکے ہیں، 4 پاک فوج کے جوان بھی شہید ہوئے ہیں وہاں پہ، اور اس کے علاوہ یہ بتایا جا رہا ہے کہ 2 دہشت گرد ابھی بھی کینٹ کے اندر، گیریزن کے علاقے کے اندر موجود ہیں۔ کلیئرنس آپریشن جاری ہے جس وقت میں یہ آپ سے یہ بات کر رہا ہوں، جس وقت میں یہ ویڈیو بنا رہا ہوں۔ ISPR نے اس حوالے سے تفصیلی اعلامیہ جاری کیا ہے، تو یہ اس کی تفصیلات ہیں۔ اس حوالے سے اگر کوئی مزید چیز سامنے آتی ہے تو میری کوشش ہوگی کہ آنے والے ویڈیوز کے اندر وہ جو تفصیلات اگر کوئی آتی ہیں تو وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کی جائیں۔ اچھا، آخر میں جو ایک چیز میں نے آپ سے شیئر کرنی ہے وہ بڑی امپورٹنٹ ہے، وہ ہے جناب ٹویٹر کے حوالے سے۔ ٹویٹر نے بھی آواز اور ویڈیو کال کی سہولت کے اوپر جناب انہوں نے اپنی آزمائش شروع کر دی ہے، مطلب جسے کہتے ہیں نا کہ ایکسپیریمنٹ شروع کر دیا انہوں نے، اور اس کو کہہ رہے ہیں کہ اب وہ ٹویٹر کے اوپر بھی آپ ویڈیو کال کر سکیں گے۔ آج کل ٹویٹر کی جگہ پہ وہ آپ نے دیکھا کہ ایک نئی چیز تھریڈز بھی آ رہی ہے جو فیس بک والے لانچ کر رہے ہیں۔ تو بہت ساری چیزیں ایسی ہیں کہ اگر وہ ان سے ریلیٹڈ کوئی چیز لانچ کریں گے تو یہ ان سے ریلیٹڈ چیزیں لانچ کریں گے، تو کافی مقابلہ انٹینس ہو رہا ہے۔ یہ جو بڑے جو سوشل میڈیا جو ٹیک جائنٹس ہیں ان کے درمیان کافی جو ہے نا آج کل مقابلہ گرم ہے۔ بہت جلدی آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی۔ تھینک یو سو مچ۔